अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाज़ीब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सैक्ड एम्प्लॉयज़ केस के ऊपर एक मरतबा फिर बात करेंगे। सिविल एविएशन के कुछ मुलाजमीन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिविल एविएशन के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त दायर कर रखी थी और इस दरख्वास्त को के ऊपर अब समाअत होने जा रही है। 19 अक्टूबर को चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस को पर समाअत करेगा। 10 सीरियल नंबर 10 के ऊपर ये केस फ़िक्स है। इस 3 रुकनी बेंच में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक शामिल हैं। इस बेंच के ऊपर बात करेंगे और थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बताते हैं कि हुआ क्या। 1993 से लेकर 1996 तक, यानी 1993 से लेकर 1996 तक मुख्तलिफ़ इदारों में लगभग 16,000 से ज़ायद मुलाजमीन भर्ती किए गए। फिर उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का दौर आया, मिलिट्री कू हो गया 1999 में, और फिर इन तमाम मुलाजमीन को निकाल दिया गया। सन 2008 में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दोबारा हुकूमत आई तो पीपल्स पार्टी ने यह सोचा कि 1993 और 96 के दरमियान जो ये मुलाजमीन भर्ती हुए थे इनको दोबारा बहाल किया जाना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले एक ऑर्डिनेंस लाया गया, सैक्ड एम्प्लॉयज़ रीइंस्टेटमेंट ऑर्डिनेंस 2009, और फिर उसके बाद एक एक्ट लाया गया, सैक्ड एम्प्लॉयज़ रीइंस्टेटमेंट एक्ट 2010। इस एक्ट के तहत तमाम मुलाजमीन को 1993 से 1996 तक जो भर्ती हुए उनको न सिर्फ बैक डेटेड से दोबारा बहाल किया गया बल्कि इनको मुस्तकिल भी कर दिया गया। 1993 से 1996 तक का जो सर्विस थी उसको भी काउंट किया गया। फिर उसके बाद मामला ठीक चलते रहे। आईबी के कुछ मुलाजमीन प्रमोशन का मामला लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया कि ये मुलाजमीन प्रमोशन के या तरक्की के हकदार हैं। इसके ख़िलाफ़ DGIB ने सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट के फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया और सुप्रीम कोर्ट ने उस IB के चंद मुलाजमीन के प्रमोशन के केस में सैक्ड एम्प्लॉयज़ रीइंस्टेटमेंट एक्ट 2010 को ही गैर आइनी करार दे दिया। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को गैर आइनी करार देने से पहले ना ही अटॉर्नी जनरल को सुना गया और ना ही इस बात का जायज़ा लिया गया कि इस फ़ैसले की रोशनी में, जो कि महज चंद मुलाजमीन का इशू है, इस फ़ैसले से 16,000 ख़ानदान मुतासिर हो सकते हैं। और फिर वही हुआ, एक्ट को जब गैर आइनी करार दिया गया तो 16,000 मुलाजमीन या ख़ानदान बेरोज़गार हो गए, वो सड़कों पर आ गए। फिर उसके बाद रिव्यू पटिशन आई। रिव्यू पटिशन चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने सुनी और फिर इस रिव्यू पटिशन को तो डिसमिस कर दिया गया, लेकिन आर्टिकल 184(3) का इस्तेमाल करते हुए इन मुलाजमीन को दोबारा ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर, यानी इंसानी हमदर्दी की बुनियाद के ऊपर इनको बहाल कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को तस्लीम किया कि हाँ, हमने एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को गैर आइनी करार देने से कबल अटॉर्नी जनरल को सुना जाना ज़रूरी था। ये एक बड़ी दलील थी जिसको सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट किया और फिर इन मुलाजमीन को बहाल किया। कुछ क्राइटेरिया भी दिया गया जिसके तहत अब भी ये इतलात आ रही हैं मुख्तलिफ़ महकमों की तरफ से कि ये अब भी ये मुलाजमीन जो हैं वो सफ़र कर रहे हैं। सिविल एविएशन के जो मुलाजमीन, जो मुझे इतलात मिली है कि दो या 3 मुलाजमीन हैं जिनका रैंक जो है कोई बहुत बड़े ये ऑफिसर्स नहीं हैं, ये माली हैं, और इनकी जो सुप्रीम कोर्ट में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की पटिशन है उसमें ये सदा की गई है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया है उस फैसले के तहत जो रिव्यू में रिलीफ दिया गया है ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर, तो जब हम मुलाजमीन सिविल एविएशन के पास गए तो वो कोर्ट का हुक्म जो है उसको नहीं मान रहे, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया जा रहा और जानबूझकर अदालती फ़ैसले की खिलाफ वर्जी हो रही है। इसलिए इस इदारे सिविल एविएशन के ख़िलाफ़ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई शुरू की जाए। एजुकेशन के महकमे के लोग, यानी जो टीचिंग से वाबस्ता हैं, चाहे वो बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं, बुज़ुर्ग मर्द हैं बेचारे, जिनकी एक तवील अरसे तक वो पढ़ाते रहे, उनके केसेस हाई कोर्ट में चल रहे हैं। इस तरह मुख्तलिफ़ कोर्टों में एक मरतबा फिर लिटिगेशन चल रही है। दोबारा कानूनी मुकदमाबाजी का सिलसिला जो है वो जारी हो चुका है। तो अब ये सिविल एविएशन का जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस है, ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 9 अक्टूबर को सुनेगा। इस बेंच में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल हेड हैं, उन्होंने रिव्यू केस को भी सुना था। तो इसलिए इस केस के फैक्ट्स के हवाले से चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जो है वो काफ़ी आगाही रखते हैं और उनको पूरे केस के बारे में इल्म है। जस्टिस आयशा मलिक ने इससे पहले इस केस को नहीं सुना, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह भी इस बेंच में शामिल हैं, जो पहला रिव्यू केस जो है
اس میں جسٹس منظور علی شاہ بھی شامل تھے، اور جسٹس منظور علی شاہ نے جو 184(3) کے تحت ملازمین کو بحال کرنے کا جو فیصلہ تھا اس کے خلاف ڈائسنٹ کیا تھا، یعنی اختلافی نوٹ لکھا تھا، اور یہ کہا تھا کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کو اس طرح سے اڑایا جانا یہ درست عمل نہیں ہے، اور سپریم کورٹ کو یہ معاملہ بجائے ایکٹ آف پارلیمنٹ کو غیر آئینی قرار دینے کے جو ہے وہ یہ معاملہ پارلیمنٹ کو بھیجنا چاہیے تھا۔ اور جسٹس منصور علی شاہ نے اپنے ڈائسنٹ ویو میں یعنی اختلافی نوٹ میں یہ بھی تحریر کیا کہ جو ایکٹ ہے سیکٹ امپلائی ری انسٹیٹمنٹ ایکٹ، جو ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے 2010 کا، اس کو دوبارہ بحال ہونا چاہیے، اور ہمیں اس میں کسی کرائٹیریے کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ بہرحال وہ ایک اختلافی رائے یا ایک جج صاحب کا ویو ہے، تو اس لیے وہ اس کو فیصلہ نہیں قرار دیا جا سکتا، لیکن ان کا اوپینین جو ہے وہ تمام ملازمین کے بالکل حق کی بات انہوں نے اس میں کی، اور یہ قانونی طور کے اوپر اس ویو کو درست بھی مانا گیا کہ سپریم کورٹ کو ریویو میں آرٹیکل 184(3) کا یوز نہیں کرنا چاہیے تھا، بلکہ اس ریویو کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے جو ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے اس کو دوبارہ بحال کرنا چاہیے تھا۔ اور اگر یہ دوبارہ بحال ہو جاتا تو اس وقت جو مختلف اداروں میں لیٹیگیشن دوبارہ شروع ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے یہ عمل جو ہے وہ اس وقت اب اس کی نوبت نہ آتی۔ تو اب 19 اکتوبر کو اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی اس سے ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ دوسرا معاملہ پاکستان میں ضمنی انتخاب کا ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے، تھوڑی سی مزید انفارمیشن کلیکٹ ہو جائے، یا جو رزلٹ کمپائل ہونے کا معاملہ ہے اس میں جب صورتحال واضح ہوگی تو ڈیٹیل سے جو ہے وہ اس کے اوپر ہم آپ کو تفصیلات بھی بتائیں گے، اور تھوڑا سا کوشش کریں گے کمپیریزن بھی بتائیں کہ اس سے پہلے انتخابات میں کس پولیٹیکل پارٹی کے کیا ووٹ تھے، کس کے ووٹ کم ہوئے، کس کے زیادہ ہوئے۔ اس وقت جو بنیادی طور کے اوپر جو بائی الیکشن ہو رہا ہے وہ قومی اسمبلی کی 8 نشستیں ہیں، اور اس کے علاوہ جو صوبائی نشستیں ہیں پنجاب کی 3، ان کے اوپر الیکشن ہو رہا ہے۔ اور اس معاملے کے اوپر جو NA 157 ہے ملتان، وہاں سے شاہ محمود قریشی کی بیٹی امیدوار ہیں پاکستان تحریک انصاف کی۔ ہم دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا ہمیشہ سے یہ بیانیہ رہا ہے کہ وہ موروثی سیاست کے خلاف ہیں، لیکن شاہ محمود قریشی کی بیٹی کو اب یہ بائی الیکشن میں ٹکٹ دیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ تو جو باقی 7 حلقے ہیں NA کے، اس میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان خود الیکشن لڑ رہے ہیں، جبکہ اصول تو یہی ہے کہ اگر کوئی رکن قومی اسمبلی جب الیکشن جیتتا ہے تو اس کو کوئی ایک نشست رکھنی پڑتی ہے۔ وہ خود بھی ابھی تک رکن قومی اسمبلی کے حوالے سے جو ہے وہ موجود ہیں، ان کا استعفیٰ جو ہے وہ بھی اس پروسیس کے بعد ابھی مکمل نہیں ہوا۔ تو اب اس تمام تر صورتحال میں یہ ایک بڑی ہی ہم سے کہہ سکتے ہیں کہ عجیب سی صورتحال ہے کہ ایک سیاستدان کو یہ پتہ ہے کہ وہ ایک وقت میں صرف ایک ہی سیٹ رکھ سکتا ہے، تو 7 حلقوں میں الیکشن لڑنے کا شاید وہ اس زوم میں ہیں، یا وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ وہ بڑے پاپولر لیڈر ہیں۔ تو یہ بھی ابھی کچھ دیر میں واضح ہو جائے گا کہ عمران خان کتنے پاپولر لیڈر ہیں اور کتنی نشستیں جیتتے ہیں۔ تو سول ایویشن کا جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس معاملے کے اوپر اب یہ کیس جو ہے وہ فکس ہوا ہے 19 اکتوبر کو، اور یہ بھی ہمیں انفارمیشن ملی ہے کہ کچھ ایسے بیچارے چھوٹے طبقے کے ملازمین تھے سول ایویشن کے، جن کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ ریویو فائل کرنے کے لیے وکیل کھڑا کر سکیں، اور اس وجہ سے وہ بیچارے اس قانونی مقدمہ بازی میں شامل نہیں ہوئے۔ نہ جانے اور اتنے کون سے محکمے ہیں جن میں یہ بیچارے ملازمین وکیل کرنے کی سکت بھی نہیں رکھتے، اور اس وجہ سے شاید یہ نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھے، بے روزگار ہو گئے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔